मर्दान इतने शानदार इस्तकबाल का दिल से शुक्रिया अदा करता हूं, बहुत बहुत शुक्रिया आपका। अच्छा मर्दान, मेरा आपके पास मकसद, यहां मेरा मकसद आने का एक कि आप सबको मेरा मकसद आज मर्दान आने का एक, मैं आप सबको तैयार कर रहा हूं कि आप जब मैं कॉल दूंगा आपने मेरे साथ इस्लामाबाद में आना है। जरा हाथ खड़ा करके बताएं आप तैयार हैं? मर्दान आपको इस्लामाबाद मैं सियासत के लिए नहीं बुला रहा, मैं एक इनकलाब के लिए बुला रहा हूं। मैं आपको इस्लामाबाद, पाकिस्तान को हकीकी आजादी देने के लिए आप सबको मेरे साथ शिरकत करने के लिए इस जद्दोजहद में आज इसलिए मैं आपके पास आया हूं। और मर्दान नौजवानों में खास तौर पे आपको आज बुलाने आया हूं। और नौजवान कौन है? जो भी मेरी उम्र से कम उम्र का वो नौजवान है, यानी कि जो भी 70 साल की उम्र से कम है वो नौजवान है। तो नौजवानों, और मैं सिर्फ आपको दावत देने आया। मैं पाकिस्तान की अपनी सारी बहनों को, माओं को, बच्चियों को, आपको भी दावत देने आया हूं। मैं बच्चों को दावत देने आया हूं। जिस तरह मेरे माँ बाप कहते थे कि तहरीक पाकिस्तान में औरतें भी शामिल थी, मर्द भी, बच्चे भी, बुजुर्ग सब शामिल थे। तो हकीकी आजादी के लिए मर्दान फिर से हाथ खड़ा करके बताओ कि आप मेरे साथ शामिल होंगे? इंशाअल्लाह मैं आज यहां से ये जो चोरों का टोला है, मैं इनको पैगाम दे रहा हूं। और ये जो मफरूर, बुज़दिल, डाकू जो लंदन में बैठा है वो भी सुन ले। सजा याफ्ता मफरूर और इस मुल्क का डाकू, तुमने इस मुल्क के फैसले नहीं करने। इसकी कौम, हमारी अवाम फैसला करेगी कि पाकिस्तान की क़यादत कौन कर। ये वक्त है, एक फैसला कुल वक्त है पाकिस्तान पे। जब हम इस मुल्क को, एक तो जो अमेरिका के पिट्ठू, जो इनके गुलाम, एक इनसे हमने आजाद कर, मर्दान के लोगों, वो तीसरा कौन है इनके साथ? डीजल जिसने आते साथ ही, डीजल ने आते साथ ही वो वजारत पकड़ी है जिसमें सबसे ज्यादा पैसा बनेगा। NHA, यानी कि सड़कें बनाने पे सबसे ज्यादा कमीशन होती है, तो डीजल ने वो वजारत पकड़ ली है। और मेरे मर्दान के नौजवानों, मेरे बुजुर्गों, बच्चों और मेरी बहनों, ये सुन लें आप मेरी बात। हमने इन सारों को आज पैगाम, सबको यहां खड़े होकर इनको पैगाम दे दिया कि अगर आपने इलेक्शन की डेट हमें ना दी तो जो समुंदर आ रहा है इस्लामाबाद, ये सबको बहा के ले जाएगा।
सारा पाकिस्तान आज तैयार है, मुल्क तैयार है। मुल्क की एक छोटा सा सरकारी नौकर अमेरिका बहुत नुकसान पहुंचाएगा। और फिर कहता कि अगर तुमने अदम इत्मीनान कामयाब माफ कर दिया जाएगा, पाकिस्तान को माफ कर दिया जाएगा। मैं इससे पूछता हूं, तुम हो कौन पाकिस्तान को माफ कर? आसिफ जरदारी, जिसके अरबों अरबों डॉलर बाहर पड़े, वो है उनका गुलाम। और नवाज शरीफ हर वक्त दुम दबा के बाहर भाग जाता है, ये है उनका गुलाम। और वो है गुलाम मौलाना डीजल। खैर मौलाना नहीं उसे कहना चाहिए, डीजल कह रहा हूं मैं। मौलानाओं की मैं बड़ी इज्जत करता हूं। मैं अपने दीनी अमेरिकी एम्बेसडर एन पैटरसन को कहता, नौजवानों, अमेरिकी एम्बेसडर एन पैटरसन थी आज से 10 साल पहले, उसे कहता कि आप मुझे भी मौका दे दें, मैं आपकी खिदमत बेहतर करूंगा इनसे। तो ये हैं उनके गुलाम। हमारी कौम गैरतमंद है। हमारी कौम जब बनी थी और मेरे नौजवानों, ला इलाहा इल्लल्लाह का क्या मतलब है? कि अल्लाह तेरे सिवा का सबसे अजीम लीडर आया था, ना कभी आ सकता है, ना कभी आया था। हम उसकी उम्मत है जिसने मदीना में, उसने ये नहीं कहा कि 2 सुपर पावर्स थी कि उनके सामने झुको। कहा कि हम अल्लाह की वो मखलूक हैं जो दुनिया को इमामत देने आए हैं। उन्होंने उन अरबों को दुनिया की इमामत कैसे करवाई? उनको आजाद कर दिया, छोटे से लोगों को बड़ा लोग, अजीम लोग बना दिए। ला इलाहा इल्लल्लाह ने उनकी जंजीरें तोड़ दी। और सबसे बड़ी जंजीर, नौजवानों, सबसे बड़ी जंजीर होती है जो इंसान को ऊपर परवाज नहीं करने देती, वो है खौफ की जंजीर। खौफ की जंजीर अल्लाह को मौत का डर खत्म नहीं करता। कोई बिजनेसमैन बड़ा बिजनेसमैन नहीं बन सकता जब तक उसको नुकसान से खौफ खत्म ना हो। एक क्रिकेटर, एक बैट्समैन अच्छा बैट्समैन नहीं बन सकता जब तक वो तेज बॉलर से अपना खौफ नहीं दूर करता। तब तक वो बड़ा बैट्समैन नहीं बन सकता। बॉलर बड़ा बॉलर नहीं बन सकता जिसको जब मार पड़ती है तो वो जब डर जाता है। मेरे पाकिस्तानियों, वो कौम बड़ी कौम नहीं बन सकती जब तक वो अपनी खौफ की जंजीरें नहीं तोड़ती। जिंदगी मौत अल्लाह के हाथ में। मुझे कहते इमरान खान, अपनी जान की हिफाजत करना आपको बड़ा खतरा है। बैरूनी भी खतरा है, अंदरूनी भी। ये सारे माफियाज, इनसे खतरा है। मेरा ईमान उसके ऊपर है। मुसलमान ना वो मौत से डरता है, ना वो डरता है कि कोई आदमी उसको जलील कर देगा। इन्होंने मीडिया के ऊपर कितनी कैंपेन चलाए, आप आए हैं, मेरी इज्जत अफजाई कर रहे हैं। कोई इंसान आपको जलील नहीं कर सकता, ना ही कोई इंसान आपको इज्जत दे सकता है। और फिर मैं आज अपने सारे, लेकिन कितना अल्लाह ने आपको रिस्क देनी है वो उसके हाथ में है। क्यों अल्लाह ने रिस्क अपने हाथ में रखी, जिंदगी अपने हाथ में रखी, इज्जत अपने हाथ में इसलिए रखी कि वो इंसानों को आजाद करना चाहता था।
اور یہی میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مدینہ میں کیا. اس نے انسانوں کو آزاد کر دیا. وہ جو انسان جن کی حیثیت نہیں تھی دنیا کی انہوں نے امامت کی. مولانا رومی کہتا ہے، نوجوانوں یہ میں آپ کے لیے کہہ رہا ہوں، مولانا رومی کہتا ہے کہ جب اللہ نے آپ کو پر دیے، جب اللہ نے آپ کو پر دیے اڑنے کے لیے، تو کیوں زمین پہ چونٹیوں کی طرح کبھی غلام بڑے کام نہیں کر سکتا، صرف آزاد آدمی بڑے کام کرتا ہے. یہ جو ہمارے اوپر غلام بٹھائے ہیں، یہ جو ہمارے اوپر امریکہ کے غلام بٹھائے ہیں، یہ کبھی اس قوم کو عظیم قوم نہیں بننے دیں گے. اچھا مردان، ذرا آپ نے تھوڑی سی خاموشی سے میری بات سننی ہے، میری آپ نے غور سے بات سننی ہے. جب ہمیں حکومت ملی، نوجوانوں سنیں آرام سے، جب ہمیں حکومت ملی، پاکستان کا دیوالیہ نکل گیا تھا، ہمیں سب سے بڑا بیرونی ملک کا خسارہ ملا، 20 ارب ڈالر کا. ادارے انہوں نے تباہ کر دیے، کرپشن میں ملک ڈبا دیا، خود یہ امیر ہو گئے، ملک غریب ہو گیا. 2018 میں وہ پاکستان ہمیں ملا. ہمارے پاس پیسے نہیں تھے، پیسہ نہیں تھا. میں نے اپنے دوست ممالک ان کے پاس گیا، سعودی عربیہ سے پیسے مانگے، یو اے ای سے پیسے مانگے، چائنا سے پیسے مانگے، تو ہم نے اپنے ملک کو دیوالیہ ہونے سے بچایا. اور میں آج آپ سب کو کہنا چاہتا ہوں کہ میرے لیے جو سب سے شرمندگی کا وقت وہ یہ تھا کہ مجھے جا کے، نوجوانوں یہ یاد رکھیں، کبھی بھی جب آپ کسی کے سامنے ہاتھ پھیلاتے ہیں آپ اپنی عزت کھو بیٹھتے ہیں. تو جب ملک دوسرے ملکوں سے آد اور قرضے لیتا ہے اس کی عزت نہیں رہتی. اور ان کی وجہ سے ہمارے ملک کے اوپر قرضے چڑھے، انہوں نے دیوالیہ نکالا، ادارے تباہ کیے. وہ ہمیں پاکستان ملا تھا 2018 کو، اور محنت سے ہم نے ملک کو کھڑا کیا. ہم نے باہر سے اپنے ملک کی مدد کر کے باہر سے جو پیسے لیے اپنے ملک کو کھڑا کیا. کرونا آ گیا، ہم نے کرونا سے سب سے بہترین طریقے سے اپنے لوگوں کو بچایا، اپنی معیشت کو بچایا، اپنے غریبوں کو بچایا. ہمارے یہاں 31,000 لوگ کرونا میں مرے، ہندوستان میں 50 لاکھ سے زیادہ لوگ کرونا میں مرے. پھر یہ ذرا سنیں نوجوانوں، تھوڑی سیریس بات کر رہا ہوں آپ سے. ہم نے اپنے ملک کو پیر پہ کھڑا کرنا، ہم نے اپنی ایکسپورٹس پاکستان کی تاریخ میں سب سے زیادہ بڑھائی. ہم نے اس ملک میں پیسہ اکٹھا کیا، 60% آیا، اپنے کسانوں کو بچایا. ہم نے اپنے کسانوں کو سب سے زیادہ ان کی پیداوار کے پیسے دلوائے. ہماری بیرونی سازش اور اندر میر جعفر اور میر صادق انہوں نے مل کے اس وقت ہماری حکومت کرائی. اور جب یہ ہو رہا تھا، جب مجھے پتا چلا سازش کا، جب مجھے پتا چلا سازش کا، تو میں نے ان لوگوں کے پاس گیا جن کے پاس جو سازش روک سکتے تھے، اور میں نے ان کو بتایا کہ جدھر آج ہماری معیشت کھڑی ہے، اگر یہ سازش کام کی طرف ہم جائیں گے. میں نے شوکت ترین کو، فائنانس منسٹر کو بھیجا. میں نے کہا بتاؤ ان لوگوں کو جو نیوٹرل اپنے آپ کو کہتے ہیں کہ اگر آج آپ نے یہ سازش کامیاب ہونے دی تو یہ ملک کی معیشت تباہی کی طرف جائے گی. اس نے بھی بتایا، لیکن مجھے افسوس سے کہنا پڑتا ہے کہ یہ نہیں روکا گیا، کمنٹ کرائی. تو میں آج، مجھے پتا ہے کہ کس کس آدمی نے سازش کی ہے. ایک ایک
سازشی میر جعفر کی شکل میرے دل کے اوپر لکھی ہوئی ہے کہ کنہوں نے اس ملک کو سازش کروائی. کہ ہمارے ملک سے کس نے یہ غداری کی ہے, اور پوری طرح اوپن کورٹ میں ہیرنگ کروائیں تاکہ ساری قوم کو پتا چلے کہ یہ میر جعفر اور میر صادق جنہوں نے کن کے ساتھ مل کے آج اس ملک کو یہاں کھڑا کیا. اور آج اس حکومت کے پاس کون سا راستہ ہے؟ آج ان کے پاس صرف ایک راستہ ہے. وہ بلاول ابھی جائے گا امریکہ, اور یاد رکھیں یہ وہ بلاول ہے جس کی امریکہ کے جو سیکیورٹی ایجنسیز انہوں نے اس کا ٹیلی فون ریکارڈ کیا. یہ جب اس کی والدہ اس کو بتائیں کہ کدھر کدھر بیرونی ملکوں میں تمہارے پیسے پڑے ہوئے ہیں, ان کو سب کچھ پتا ہے کہ کس کے پاس پیسے پڑے ہیں, کدھر پڑے ہیں. یہ کبھی ان کے سامنے اپنے ملک کی مفادات کی بات نہیں کریں گے. اور یہ جب وہاں جائے گا یہ صرف ایک چیز مانگے گا کہ ہماری مدد کر دے, ہمیں پیسے دے دے, کیونکہ نہیں تو عمران خان واپس آ جائے گا. اب اگر امریکنوں کو میں بہت اچھی طرح جانتا ہوں. امریکن ایک چیز کہتے ہیں, there is no free lunch, یعنی کہ مطلب یہ کہ جو بھی ہم تمہاری امداد کریں گے اس کی ایک قیمت ہوگی. اور قیمت کیا ہوا کہ لوگوں کو تو پتا ہے کہ کس طرح تباہی مچی تھی پختونخوا میں جب ان کی جنگ میں شرکت کی تھی. آپ کو تو پتا ہے کتنے لوگوں نے شہادتیں دی, کتنے ہمارے پولیس والے شہید ہوئے, کتنے ہمارے فوجی شہید ہوئے, 80,000 ہمارے شہری شہید ہوئے ان کی جنگ لڑ کے. اسی طرح وہ کہیں گے ہمیں بیسز دو, وہ پھر آگے ہمیں کسی اور کی اپنی جنگ میں شامل کریں گے. اور اس لیے میرے پاکستانیوں, ہم نے اپنی حقیقی آزادی کی جدوجہد کو کامیاب کرنا ہے, کیونکہ ہم قیمت پہ تیل مل رہا تھا, یعنی کہ ہم پیٹرول اور فضل الرحمان کو 30% کم آپ کو بیچ سکتے تھے, اور 30% کم ہمیں گندم مل رہی تھی امریکنوں سے, روسیوں سے. اس لیے ہم, کیونکہ ہماری پالیسی اپنے لوگوں کے بہتری کے لیے تھی, ہماری فورن پالیسی ہم دوستی کرنا چاہتے ہیں, لیکن ہماری کوشش کہ میرے لوگوں کا فائدہ ہو. آپ نے مجھے الیکٹ کیا تھا, میں نے تو آپ کا فائدہ کرنا تھا. تو اس لیے جب ایک یوکرین کے اندر ان کو روس کے خلاف سٹیٹمنٹ دینی پڑے گی, مجھے بھی کہا تھا کہ روس کے خلاف کرو, میں نے کہا وہ ہماری جنگ ہی نہیں ہے, ہم کیوں ان کے خلاف کہیں. آپ نے کشمیر میں ہندوستان کے خلاف کبھی سٹیٹمنٹ دی ہے؟ آپ نے اسرائیل کے خلاف سٹیٹمنٹ دیا جو فلسطینیوں سے وہ کر رہے ہیں, تو ہم کیوں آپ کی جنگ میں شرکت کریں. لیکن اب جب غلام اوپر بیٹھ جائیں تو ان کو وہ کرنا پڑے گا جو امریکہ ان کو حکم کرے گا. اور میرے مردان, اور وہ یہ ہے کہ جو سارے چور ڈاکو انہوں نے اوپر بٹھا دیے, کہیں دنیا میں یہ نہیں ہے کہ ایف آئی اے کے اندر شہباز شریف اور بیٹوں کی 24 ارب روپے کے کرپشن کے کیس ہے, منی لانڈرنگ کے کیس ہے. اور یہ اس کو انہوں نے رضوان, ڈاکٹر رضوان, سب یاد رکھنے نام ڈاکٹر کا, ایک بڑا دلیر اور قابل ایف آئی اے کا آفیسر تھا. اس کو حمزہ شریف نے دھمکیاں دی کہ تم مجال کیسے میرے خلاف کیس کرتے ہو, اور اس کے اوپر انہوں نے اتنا دباؤ ڈالا کہ وہ بیچارہ ہارٹ اٹیک سے مر گیا. یہ وہی ہوا تھا جب ایم کیو ایم کے خلاف نصیر اللہ بابر کا آپریشن ہوا تھا. جب ایم کیو ایم میں نصیر اللہ بابر کا آپریشن ہوا تھا تو ایم کیو ایم نے جب نواز شریف اقتدار میں آیا تو ایک پولیس الیکشن کمشنر اس کے ہوتے ہوئے ملک میں
साफ और शफाफ इलेक्शन नहीं हो सकते। हम जब सारे पहुंचेंगे इस्लामाबाद, हम एक इलेक्शन चाहेंगे और दूसरा साफ और शफाफ इलेक्शन जो इस चीफ इलेक्शन कमीशन के अखलाकियात का मसला है, ये मॉरल वैल्यूज का मसला है, ये मुल्क की फ्यूचर का मसला है। ये हमारे नौजवानों के सामने जब अपने वोट बेचते हैं, जब अपने ज़मीर बेचते हैं, तो ये हमारे मुल्क की अखलाकियात तबाह करते हैं। और इलेक्शन कमिश्नर, सारी कौम आपकी तरफ देख रही है, और अगर आपने इन लोटों को बचाया तो याद रखें ये कौम आपके इर्द गिर्द भी निकलेगी, आपको भी माफ नहीं करेगी। सबको पता है हमने किन किन ने मिलकर इस मुल्क से गद्दारी की। और आखिर में आखिरी बात करने जा रहा हूं, आखिरी बात। मर्दान फिर से मुझे ये बताओ कि 20 को और 20 के बाद जब मैं कॉल दूंगा तो हाथ खड़ा करके बताओ कि आप इस्लामाबाद पहुंचेंगे। मुझे ये मुखालिफ कहते हैं कि जी बड़ी गर्मी होगी, लोगों को गर्मी होगी, लोग नहीं पहुंचेंगे। अगर मुझे इमरान खान को अगर 70 साल कि हम वो उम्मत हैं नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो किसी इंसान, किसी सुपर पावर की गुलामी नहीं करता। हमने अपनी हकीकी आजादी के लिए सबसे पहले निकलना है। नंबर 2, ये जो पाकिस्तान के सबसे बड़े डाकू हैं, हमने इनके खिलाफ निकलना है कि हम किसी सूरत इन चोरों और डाकुओं को अपने ऊपर मुसल्लत नहीं होने देंगे। और नंबर 3, हमने इसलिए निकलना है कि हमने अपने मुल्क की अखलाकियात बचानी है। हमने अमर बिल मारूफ पे चलना है। अल्लाह का हुक्म है कि मुसलमान अच्छाई के साथ खड़ा होता है बुराई के खिलाफ, मुसलमान हक पे खड़ा होता है बातिल के खिलाफ, मुसलमान सच पे खड़ा होता है झूठ के खिलाफ, मुसलमान चोरों के खिलाफ खड़ा होता है। जो इसको बनना चाहिए था 1947 में, हम वो पाकिस्तान चाहते हैं जो इलामा इकबाल की ख्वाब थी और कायदे आजम की जद्दोजहद थी। मर्दान के लोगों, नौजवानों और मेरी बहनों, इतने शानदार जलसे का आपको मुबारक भी देता हूं, आपका शुक्रिया अदा भी करता हूं।